बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का खुतबा नंबर 81। इस खुतबे का नाम खुतबा अज़ा है, जो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के अजीब व गरीब खुतबों में शुमार होता है। तमाम हम्द उस अल्लाह के लिए जो अपनी ताकत के एतबार से बुलंद, अपनी बख्शिश के लिहाज से करीब है, हर नफ़ा व ज़्यादती का अता करने वाला और हर मुसीबत व इब्तिला का दूर करने वाला है। मैं उसके नवाज़िशों और नेमत की फरावानियों की बिना पर उसकी हम्दो सना करता हूँ। मैं उस पर ईमान रखता हूँ चूँकि वो अव्वल व ज़ाहिर है, और उससे हिदायत चाहता हूँ चूँकि वो करीब तर और हादी है, और उससे मदद चाहता हूँ चूँकि वो कादर तवाना है, और उस पर भरोसा करता हूँ चूँकि वो हर तरह की कफ़ायत व इमानत करने वाला है। और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके अब्द और रसूल हैं, जिन्हें अहकाम के नफाज और हुज्जत के एतमाम और इबरतनाक वाक़यात पेश करके पहले से मुतनब्बा करने के लिए भेजा है। खुदा के बंदो, मैं तुम्हें उस अल्लाह से डरने की वसीयत करता हूँ जिसने तुम्हारे समझाने के लिए मिसालें पेश की और तुम्हारी जिंदगी के औकात मुकर्रर किए, मैं मुख्तलिफ लिबासों से ढांपा और तुम्हारे रिज़्क़ का सामान फरवा किया। उसने तुम्हारा पूरा जायजा ले रखा है और तुम्हारे लिए जज़ा मुकर्रर की है, और तुम्हें अपनी वसी नेमतों और फराग अतियों से नवाजा, मुस्सर नलैलों से मुतनब्बा कर दिया है। वो एक एक करके तुम्हें गिन चुका है। इस मकाम आजमाइश और महल इबरत में उसने तुम्हारी उम्रें मुकर्रर कर दी हैं। उसमें तुम्हारी आजमाइश है और इसकी दरामद और बरामद पर तुम्हारा हिसाब होगा। इस दुनिया का घाट गंदला और शराब होने की जगह कीचड़ से भरी हुई है। इसका ज़ाहिर खुशनुमा और बातिन तबाकुन है। ये एक मिट जाने वाला धोखा है, गुरूब हो जाने वाली रोशनी, ढल जाने वाला साया और झुका हुआ सतून है। जब इससे नफरत करने वाला इससे दिल लगा लेता है और अजनबी इससे मुतमईन हो जाता है, तो ये अपने पैरों को उठाकर जमीन पर दे मारती है और अपने जाल में फांस लेती है और अपने तीरों का निशाना बना लेती है, और इसके गले में मौत का फंदा डालकर तंग और तार कबरदार वहशतनाक मंजिल तक ले जाती है, जहां से वो अपना ठिकाना जन्नत या दोजख देख ले और अपने किए का नतीजा पा ले। बाद में आने वालों की हालत भी अगलों की सी है। ना मौत कांट छांट से मुंह मोड़ती है और ना बाकी रहने वाले गुनाह से बाज आते हैं। वह हम एक दूसरे के तौर तरीकों की पैरवी करते हैं और यके बाद दीगरे मंजिल मुंतहा मकाम फना तक बढ़ रहे हैं, यहाँ तक कि जब तमाम मामलात ख़त्म हो जाएंगे और दुनिया की उम्र तमाम हो जाएगी और क़यामत का हंगाम आ जाएगा, तो अल्लाह सब को कब्र के गोशों, परिंदों के घोंसलों, दरिंदों के भट्टों, हलाकत गाहों से निकालेगा। ग्रोह दर ग्रोह, सामत व साकत, इस्तिदादा वस्फ़ बस्त अमर इलाही की तरफ बढ़ते हुए और अपनी जाए बाज़गश्त की जानब डरते हुए, निगाह कुदरत इन पर हावी और पुकारने वाले की आवाज़ इन सब के कान में आती होगी। वो ज़ौफ़ और बेचारगी का लिबास पहने हुए होंगे और अज्जो बेकसी की वजह से जिल्लत इन पर छाई होगी। हीले और तरकीबें गायब और उम्मीदें मुनक़ता हो गई होंगी। दिल मायूसाना खामोशियों के साथ बैठे होंगे, आवाज़ें देकर खामोश हो जाएंगे। पसीना मुंह में फंदा डाल देगा, वहशत बढ़ जाएगी, और जब इन्हें आखिरी फैसला सुनाने, अमलों का मुआवजा देने और अजाब व अकूबत और अजर व सवाब के लिए बुलाया जाएगा, तो पुकारने वाले की गरजदार आवाज से कान लरज उठेंगे। ये बंदे उसके इक़्तिदार का सबूत देने के लिए वजूद में आए हैं और गलबा व तसल्लुत के साथ इनकी तरबियत हुई है। नज़ा के वक्त इनकी रूहें कब्ज कर ली जाती हैं और कब्रों में रख दिए जाते हैं, जहां ये रेजा रेजा हो जाएंगे और फिर कब्रों से अकेले उठाए जाएंगे और अमलों के मुताबिक जजा पाएंगे और सबको अलग अलग हिसाब देना होगा। उन्हें दुनिया में रहते हुए गुरूए गलासी का मौका दिया गया था और सीधा रास्ता भी दिखाया जा चुका था और अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए मोहलत भी दी गई थी। शक व शुबहत की तारीकियां उनसे दूर कर दी गई थी और उस मुद्दत हयात ओ अमाजगा अमल में उन्हें खुला छोड़ दिया गया था, ताकि आखिरत में दौड़ लगाने की तैयारी और सोच विचार से मकसद की तलाश कर लें और इतनी मोहलत पाएं जितनी फवायद के हासिल करने और अपनी आइंदा मंजिल का सामान करने के लिए ज़रूरी हैं। ये कितनी ही सही मिसालें और शफा बख्श नसीहतें हैं, बशर्ते कि उन्हें पाकीज़ा दिल और सुनने वाले कान और मजबूत राहें और होशियार मुतले नसीब हों। अल्लाह से डरो, उस शख्स के माने जिसने नसीहत की बातों को सुना तो झुक गया, गुनाह किया तो उसका एतराफ किया, डरा तो अमल किया, खौफ किया तो नेकियों की तरफ बढ़ा, अमद का यकीन किया तो अच्छे अमाल बजा लाया, इबरतें दिलाई गईं तो उसने इबरत हासिल की
اور خوف دلایا گیا تو برائیوں سے رک گیا اور اللہ کی پکار پر لبیک کہا تو پھر اس کی طرف رخ موڑ لیا اور اس کی طرف توبہ و انابت کے ساتھ متوجہ ہوا، گلوں کی پوری پیروی کی اور حق کے دکھائے جانے پر اسے دیکھ لیا۔ ایسا شخص طلب حق کے لیے سرگرم عمل رہا اور دنیا کے بندنوں سے چھوٹ کر بھاگ کھڑا ہوا۔ اس نے اپنے لیے ذخیرہ فراہم کیا اور باطن کو پاک و صاف رکھا اور آخرت کا گھر آباد کرے۔ سفر آخرت اور اس کی راہ نوردی کے لیے احتیاج کے مواقع اور فکر و فاقہ کے مقامات کے پیش نظر اس نے ذات اپنے ہمراہ بار کر لیا۔ اللہ کے بندو، اپنے پیدا ہونے کی غرض و غایت کے پیش نظر اس سے ڈرتے رہو، اور جس حد تک اس نے تمہیں ڈرایا ہے اس حد تک اس سے خوف کھاتے رہو، اور اس سے اس کے سچے وعدے کا ایفا چاہتے ہوئے ہور قیامت سے ڈرتے ہوئے ان چیزوں کا استحقاق پیدا کرو جو اس نے تمہارے لیے مہیا کر رکھی ہیں۔ اسی خطبہ کے یہ بھی الفاظ ہیں، اس نے تمہارے لیے کان بنائے تاکہ ضروری اور اہم چیزوں کو سن کر محفوظ رکھیں، اور اس نے تمہیں آنکھیں دیں تاکہ وہ کوری و بے بصری سے نکل کر روشن و ضیاء بار ہوں، اور جسم کے مختلف حصے جن میں سے ہر ایک میں بہت سے اعضاء ہیں جن کے پیچ و خم ان کی مناسبت سے ہیں، اور اپنی صورتوں کی ترکیب اور عمر کی مدتوں کے تناسب کے ساتھ ساتھ ایسے بدنوں کے ساتھ جو اپنی ضروریات کو پورا کر رہے ہیں، اور ایسے دلوں کے ساتھ جو اپنی غذائے روحانی کی تلاش میں لگے رہتے ہیں، علاوہ دیگر بڑی نعمتوں اور احسان مند بنانے والی بخششوں اور سلامتی کے حصاروں کے، اور اس نے تمہاری عمریں مقرر کر دی ہیں جنہیں تم سے مخفی رکھا ہے، اور گزشتہ لوگوں کے حالات و واقعات سے تمہارے لیے عبرت آموزی کے مواقع رکھ چھوڑے ہیں۔ ایسے لوگ جو اپنے خط و نصیب سے لذت اندوز تھے اور کھلے بندوں آزاد پھرتے تھے، کس طرح امید کے بر آنے سے پہلے موت نے انہیں جا لیا اور عمر کے ہاتھ نے انہیں ان امید سے دور کر دیا۔ اس وقت انہوں نے کچھ سامان نہ کیا جب بدن تندرست تھے، اور اس وقت عبرت و نصیحت حاصل نہ کی کہ جب جوانی کا دور تھا۔ کیا یہ بھرپور جوانی والے بڑھاپے کے منتظر ہیں اور صحت کی تر و تازگی والے ٹوٹ پڑنے والی بیماریوں کے انتظار میں ہیں، اور یہ زندگی والے فنا کی گھڑیاں دیکھ رہے ہیں جب چل چلاؤ کا ہنگام نزدیک اور کوچ قریب ہوگا، اور بستر مرگ پر فلک و اضطراب کی بے قراریاں اور شور و تپش کی ہیں، چیسنیاں اور لعاب دہن کے پھندے ہوں گے، اور عزیز و اقارب اور اولاد و احباب سے مدد کے لیے فریاد کرتے ہوئے ادھر ادھر کر دیں۔ بدلنے کا وقت آ گیا ہے تو کیا قریبوں نے موت کو روک لیا؟ یاروں نے والیوں کے رونے کے کچھ فائد پہنچایا؟ اسے تو قبرستان میں قبر کے ایک تنگ گوشے کے اندر جکڑ باندھ کر اکیلا چھوڑ دیا گیا ہے۔ سانپ اور بچھو نے اس کی جلد کو چھلنی کر دیا ہے، وہاں کی لو نے اس کی تر و تازگی کو فنا کر دیا ہے، صبح نے اس کے آثار مٹا ڈالے اور حادثات نے اس کے نشانات تک محو کر دیے۔ تر و تازہ جسم لاغر و مردہ ہو گئے، ہڈیاں گل سڑ گئیں، اور روحیں گناہ کے بارے گراں کے نیچے دبی پڑی اور غیب کی خبروں پر یقین کر چکی ہیں، لیکن ان کے لیے اب نہ اچھے عملوں میں اضافے کی کوئی صورت اور نہ بدعمالیوں سے توبہ کی کچھ گنجائش ہے۔ کیا تم انہی مر چکنے والوں کے بیٹے، باپ، بھائی اور قریبی نہیں ہو؟ آخر تمہیں بھی تو ہو بہو انہی کے حالات کا سامنا کرنا ہے، اور انہی کی راہ پر چلنا ہے، اور انہی کی شاہراہ پر گزرنا ہے، مگر دل اب بھی خط و سعادت سے بے رغبت اور ہدایت سے بے پرواہ ہے، اور غلط میدان میں جا رہے ہیں، گویا ان کے علاوہ کوئی اور مراد و مخاطب ہے، اور گویا ان کے لیے دنیا سمیٹ لینا ہی صحیح راستہ ہے۔ یاد رکھو کہ تمہیں گزرنا ہے صراط پر، اور وہاں کی ایسی جگہوں پر جہاں قدم لڑکھڑانے لگتے ہیں اور پیر پھسل جاتے ہیں، اور قدم قدم پر خوف اور دہشت کے خطرات ہیں۔ اللہ سے اس طرح ڈرو جس طرح وہ مرد زیرک دانا ڈرتا ہے جس کے دل کو عقبے کی سوچ بچار نے چیزوں سے غافل کر دیا ہو، اور خوف نے اس کے بدن کو تاب و کفت میں ڈال دیا ہو، اور نماز شب نے اس کی تھوڑی بہت نیند کو بھی بیداری سے بدل دیا ہو، اور امید ثواب میں اس کے دن کی تپتی ہوئی دوپہریں پیاس میں گزرتی ہوں، زہد و ورا نے اس کی خواہشوں کو روک دیا ہو، اور ذکر الہی سے اس کی زبان ہر وقت حرکت میں ہو، خطروں کے آنے سے پہلے اس نے خوف کھایا ہو۔